इन्होंने तय किया हुआ किसने आना है किसने जाना है, इन्होंने तय किया हुआ सर। पाकिस्तान का और ये क्या कर सकते हैं, और पार्टी के पास सिर्फ यही रह गए हैं और कोई बंदा नहीं है इनके पास। आज पाकिस्तान में 13वें सदारती इंतखाबात हो रहे हैं और दो उम्मीदवार मुकाबले में हैं। महमूद खान अचकज़ई PTI या SIC सपोर्टेड हैं, जबकि दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साबिक सदर हैं और वो हुक्मरान इत्तेहाद यानी PMLN पीपल्स पार्टी और MQMK सपोर्टेड हैं। ज़्यादातर तवक्को यही की जा रही है कि आसिफ अली जरदारी ही जीत जाएंगे, लेकिन इन इंतखाबात के हवाले से या इन सदारती इंतखाबात के हवाले से अवामी सतह पे क्या राय है वो जानने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ इस वक्त नासिर साहब मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। नासिर साहब बताइए ज़रा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी सर, पहले तो जो इलेक्शन हुए हैं इनकी समझ नहीं आई कि ये किस तरह इन्होंने करवा दी हैं। उसके बाद ये जो अभी सदारती इलेक्शन ये करवा रहे हैं, सदारत के लिए जो मुंतखब हो रहे हैं जनाब आसिफ जरदारी साहब, ये पाकिस्तान में पीपल पार्टी के पास सिर्फ यही रह गए हैं और कोई बंदा नहीं है इनके पास आया कि इन्होंने ही हम पर हुकूमत करनी है, बार बार इन्होंने ही आना जाना है। और पहले तो ये देखें ना कि ये लोग करते क्या रहे हैं हमारे साथ, और ये फिर वही आ रहे हैं, तो ये अब क्या करेंगे। पहले ही इन्होंने मुल्क को दिवालिया कर दिया है और मज़ीद जो है ये मज़ीद जो है ना ये बेड़ा गर्क करेंगे पाकिस्तान का, और ये क्या कर सकते हैं। और इनके पास और कोई बंदा ही नहीं है जिसको ये सदर मुंतखब कर सकें। खुदा के लिए यार ये हमें माफ़ी दे दो, और कोई अल्लाह का नेक बंदा नहीं ला सकते तो कम से कम कुछ ना कुछ तो इस तरह का काम करो कि अवाम का कोई खैर ख्वाह ही आ जाए। ये तो तकरीबन कुछ नहीं तो मेरी एज 55-60 साल हो चली है, तो मैं तब से यही देख रहा हूँ कि यही चेहरे हैं, यही लोग हैं, यही बारी बारी बदल के आते जा रहे हैं। क्या समझते हैं कि क्या मुल्क की कोई बेहतरी हो पाएगी इस वक्त जो सर हालात हैं इससे? जो अब ये नज़र आ रहा है ना, ये वही पुराने लोग ही आए हैं, तो ये किस तरह बेहतरी हो सकती है। अगर कोई नए चेहरे आएंगे, कोई पढ़े लिखे लोग आएंगे तो तभी कुछ हो सकता है ना। तो यही लोग फिर दोबारा आएंगे तो कैसे हो सकता है कि चेंजिंग आए। ये तो कभी भी नहीं हो सकता कि ये लोग कोई चेंजिंग लेकर आए। अगर इन्होंने लाकर चेंजिंग लानी होती तो ये आज से कोई 20-30 साल पहले हमारा मुल्क कहीं से कहीं होता। ये तो वही लोग हैं, तो इन्होंने इसी तरह करना है जो ये पहले करते रहे हैं। शुक्रिया, थैंक यू साहब। जिनके ज़्यादा चांस हैं मुंतखब होने जा रहे हैं, तो आप क्या लगता है कि क्या डिलीवर करेंगे और सदर का रोल क्या होता है पाकिस्तान सिस्टम को, होता भी है या नहीं होता है? इस तरह की जो नौयत हम देख रहे हैं, रोल तो इन्होंने छोड़ा ही नहीं, किसी का भी नहीं छोड़ा। पहले सबसे पहले मेरे इल्म के मुताबिक, नाकस इल्म के मुताबिक तो ये है कि जो जिस ओहदे के मुताबिक अहल है उसको बिठाया जाए, ताकि वो अच्छे तरीके से काम को समझता हो पहले, तो फिर वो काम को डिलीवर भी कर सके। यहाँ जो नहीं समझते उनको बिठा दिया जाता है, जो समझते हैं वो ख्वार होते हैं, जलील होते हैं, चोरियाँ डकैतियाँ करते हैं, माशरे में बदअमनी का सबब बनते हैं। तो हमारी क्या, मैं तो समझता हूँ कि जो मल्टी नेशनल कंपनी है वो 3 बंदों की तनख्वाह एक को देते हैं कि उसमें वो एबिलिटी होती है, क्वालिटी होती है, वो समझता है काम को, ड्राइव भी कर सकता है, बिल भी काट सकता है और भी बना सकता है बिल, और बाकी मामला को भी समझता है। तो इसलिए वो मल्टी नेशनल कंपनी एक बंदे को ज़्यादा पैसे दे के काम अपना थोड़े टाइम में ज़्यादा काम लेती है। तो अगर मुल्क में जो लोग नहीं समझते सिस्टम को या इस अहल नहीं है तो बैठा दिए जाएंगे, तो फिर ऐसे ही होना जो पिछले कई सालों से, कई सदियों से होता आ रहा है। अच्छा, ये बताइए कि आपको क्या लगता है कि असल चैलेंज इस वक्त क्या है इस मुल्क को? मुआशी चैलेंज है या बाद इंतज़ामी का चैलेंज है या शऊर की कमी है? चक्कर क्या है हमारा? शऊर की कोई कमी नहीं है सर, माशरे में कोई शऊर की कमी नहीं है। बदअमनी लोग पढ़े लिखे हैं, आबादी बहुत ज़्यादा है हमारे मुल्क की, पढ़े लिखे हैं, उनको जॉब मिलती नहीं है, तो वो बदअमनी का चोरियाँ डकैतियाँ करते हैं, फारग बैठते हैं, बदअमनी का सबब बनते हैं। माशरे देखे हैं दूसरे मुल्कों में, वो बच्चा जब से बच्चे से वो बड़ा होता है तो उसको ऐसी लाइन दी जाती है कि वो फ्री रहता ही नहीं है। वो काम करते हैं, लोग जिस लेवल के उनको ट्रेनिंग दी जाती है वो काम करते हैं। माशरे में बदअमनी बहुत कम है। यहाँ अच्छे तरीके से लोग पढ़ते हैं, माँ बाप अपनी ज़मीनें बेच के, घर बेच के बच्चों को पढ़ाते हैं कि वो कल को पढ़ लिख के माशरे का अच्छा शहरी बने। अच्छा, अब आप जिस लोकेलिटी में आप रहते हैं उस
اس کے ایشوز کیا ہیں؟ کبھی کسی نے حل کرنے کی کوشش کی ہے نہیں، کہ سوال اصل ہی- مسئلے کیا ہیں؟ سوال ہی نہیں پیدا تو کوئی حل کرنے کی پرابلم کریٹ کی جاتی ہے. معاشرے میں عام طور پہ یہ مہنگائی کا جو سیلاب آیا ہوا ہے جس میں ساری چیزیں ہی آتی ہیں، بجلی کے بل ہے، گیس کے بل ہے، واسطہ کے بل ہے، یا روز ضروریات زندگی کی اشیاء مہنگی ہوتی جا رہی ہیں، پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. بار بار ریکویسٹ کرنے کے باوجود بھی وہ کہتے ہیں جی آپ اکیلے کیا کر لیں گے، 2 لوگ کیا کر لیں گے، جو اوپر بیٹھے ہوئے وہی نہیں صحیح کنٹرول کرتے تو آپ کیا کر لیں گے. پھر ہمیں خاموش رہنا پڑتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں، دل کی گہرائیوں سے چاہتے ہیں کہ جو لوگ پڑھے لکھے ہیں، اچھی ٹریننگ ہوئی ہے، ان لوگوں کو اداروں کو سربراہی دی جائے تاکہ وہ معاشرے کے لیے بہتری کا سبب بن سکے. اگر ایسا ہی رہا جو میں ایک شعبے کا اہل نہیں ہوں، مجھے بٹھا دیا جائے تو میں نے پوچھ کے ہی کرنا ہے. یہ کیسے ہوتا ہے، وہ کیسے، اتنی دیر میں زندگی گزر جائے گی. تو ہماری رائے ہے لوگوں سے مشاورت کریں، ملک کو چلانے کے لیے مشاورت کریں، ملک کو بگاڑنے کے لیے مشاورت نہ کریں. اچھا، اب آپ یہ بتائیے یونس بھائی کہ آپ کے اس علاقے میں جہاں ہم رہتے ہیں سڑکیں بن گئی ہیں لیکن رش پھر وہی کا وہی ہے، سڑکوں پہ قبضہ ہو جاتا ہے، یہ اصل کیوں ہوتا ہے؟ جی بالکل، یہ کہ ادارے اپنا پوچھتے نہیں ہیں کہ ہم اپنی حدود سے زیادہ آگے جا کے اپنا جو بھی سامان ہے دکانوں کا، جو بھی کام کا سلسلہ ہے، وہ بجائے دکان کے اندر یا اپنی حدود میں رہتے ہوئے کریں. ہم کراس کرتے ہیں، 20-30 فٹ آگے لے جاتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ہوتا ہے. پھر دوسرا 1 وے کا زیادہ استعمال کیا جاتا ہے جو کہ سب سے بڑا خطرناک ہے. تو جو ادارے ہیں ایکٹیو ہوں، کام کریں اپنے، اور میرا خیال ہے اپنا ذاتی کہ کافی حد تک اس میں بہتری آتی ہے. اب آپ یہ دیکھیے نا، شاہدرہ سے لے کر یہاں تک اربوں روپے لگ چکے ہیں، واقعی اربوں روپے لگے ہیں کوئی پچھلے شک 2-3 نہیں. سالوں میں. بالکل ایسا ہی. ان اربوں روپوں سے تو سڑک جہاں بھی باٹل نیک بنا ہے وہ بنا ہی ہے، رکی تو نہیں رکی ہے، نہیں. نینسک موڑ ختم تو نہیں ہوا. صرف کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. محکمے جیسے کہ ٹریفک پولیس کے محکمے ایکٹیو ہو کے کھڑے ہوں، ڈیوٹی دیں. ہم جیسے آپ فرما رہے ہیں، شاہدرہ موڑ پہ بھی اکثر یہی پرابلم ہے. منڈی کے علاقے چلے وہی یہی پرابلم ہے. پھول منڈی آ جائے یہی پرابلم ہے. ادارے ہوتے نہیں ہیں، لوگ ہوتے نہیں ہیں، ڈیوٹی دیتے نہیں. اس وجہ سے ٹریفک بلاک ہوتی ہے. جنہوں نے صبح آفس جانا ہے، بچوں نے اسکول کالج جانا ہے، ان کے لیے پرابلم ہوتی ہے. ان کا ایک منٹ قیمتی ہوتا ہے صبح کے ٹائم. تو کوئی اپنا کام، جب تک ہم لوگ اپنے کام کو فرض سمجھ کے نہیں نہ کریں، ہم ذلیل ہوتے رہیں گے. اچھا، کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم میں کہیں شعور کم تو نہیں ہو گیا یہ والا کہ ہم نے قانون نافذ کرنے والوں کا انتظار نہیں کرنا، خود ہی قانون کی پابندی کرنی؟ جی بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں. ایسی ہمارے کمی ہے کیونکہ آپ نے دنیا کے بہت سے ملکوں میں دیکھا ہے، وہاں تو ایسے نہیں ہوتا. ایسے نہیں، وہاں تو ہر وقت تو نگران نہیں ہوتے. نہیں، سوال ہی نہیں پیدا. کیونکہ بار بار ہم غلطی کرتے ہیں، کوئی پوچھتا نہیں ہے تو ہم کہتے ہیں یہ غلط صحیح ہے، تو صحیح کو ہم غلط سمجھتے ہیں اور غلط کو ہم صحیح سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. یہ تو شعور آج کے آپ لگتا ہے کہ صدر آصف علی زرداری بنیں گے یا اچکزئی بنیں گے؟ نہیں، اچکزئی صاحب دوسری بات ہے. ان لوگوں نے یہ سلیکٹڈ ہے، یہ طے ہو چکا ہوا اس نے آنا اس نے آنا. یہ تو ایک دکھلاوا ہوتا ہے میرے خیال کے مطابق کہ جی دوسرا بندہ کھڑا کر دو، اس کو بھی ووٹ دے دو، اس کو بھی دے دو. انہوں نے طے کیا ہوا کس نے آنا ہے کس نے جانا ہے، انہوں نے طے کیا ہوا. سر تھینک یو. بہت شکریہ آپ کا. آپ بہت شکریہ. اللہ حافظ.